أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين या अल्लाह पाक जो कलाम पाक पढ़िए सूरतें चांदे पढ़िए या अल्लाह अगर कोई गलती हो तो माफ़ फरमा या रहीम या करीम तो परवरदिगार आलम है तो बख्शनहार है किसी का मोहताज नहीं करना या अल्लाह जितने लोग बीमार हैं उनको शिफाए कामला अता फरमा या अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक दे या अल्लाह नेक काम करने की तौफीक दे या अल्लाह हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे या अल्लाह पाक नमाज पाएंगा ना नसीब हो या अल्लाह झूठ बुराई और बुरे लोगों से बचा या अल्लाह हर शर शैतान से बचा या परवरदिगार आलम तो बख्शनहार है तो रहीम करीम है हम लोग गुनहगार इंसान है या अल्लाह पाक तो अपने बारगाह में हमारी हाज़री कबूल फरमा और हमें माफ़ फरमा या परवरदिगार आलम हर मुसलमान की तौबा कबूल कर या अल्लाह जब दुनिया फानी से रुखसत हो हमारी ज़मात